बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाजरीन, बग़ैर वज़ू के तस्बीह पढ़ना जायज़ है या नहीं और ज़िक्र अज़कार की फ़जीलत के बारे में जानने के लिए इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है, दिल दो चीज़ों गफलत और गुनाह से जंग पकड़ता है और दो चीज़ों से जंग दूर भी किया जा सकता है और दिल को रोशन भी किया जा सकता है, इस्तिग़फ़ार और ज़िक्र इलाही से। हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कौल है, हर चीज़ को चमकाने के लिए कोई ना कोई चीज़ होती है, लेकिन दिलों को ज़िक्र इलाही से ही चमकाया जा सकता है। अल्लामा इब्न क़य्यम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक मर्तबा शेख मुझसे कहने लगे, महबूस वो नहीं जिसे कैद कर दिया जाए, बल्कि महबूस वो है जिसका दिल अपने रब से रुक जाए। असीर वो नहीं जो कि गिरफ्तार हो जाए, बल्कि असीर वो है जो ख्वाहिशात का असीर हो जाए। एक मर्तबा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का शरीफ की तरफ सफ़र करते हुए हमदान पहाड़ से गुजरते हुए इरशाद फरमाया, मखदून सबकत ले गए। आपसे पूछा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मखदून कौन लोग हैं? फरमाया, कसरत से अल्लाह का जिक्र करने वाले मर्द और औरतें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिक्र इलाही के लिए कौम जब और जहां बैठती है तो मलाइका उन पर घेरा डाल लेते हैं, अल्लाह की रहमत उनको ढांप लेती है और अल्लाह ताला उनका अपनी मजलिस में तज़किरा फरमाते हैं। सही मुस्लिम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह का जिक्र करने वाले और ना करने वाले की मिसाल जिंदा और मुर्दा की सी है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत किया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ व जल इरशाद फरमाते हैं, मैं अपने बंदे के ज़न के मुताबिक उससे मुआमला करता हूँ। जब मुझे याद करता है मैं इल्म के लिहाज से उसके पास होता हूँ। अगर दिल में मुझे याद करे तो मैं दिल में उसे याद करता हूँ, मजलिस में याद करे तो मैं उसे इससे बेहतर मजलिस में याद करता हूँ। मेरी तरफ बिलशत आता है तो मैं हाथ आता हूँ, हाथ भर आए तो मैं दो हाथ करीब आता हूँ, चल कर आए तो मैं दौड़ कर आता हूँ। तिरमिज़ी शरीफ में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम जन्नत के बागात से गुजरो तो वहां से कुछ खाया करो। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हों ने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जन्नत के कौन से बागात हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिक्र इलाही के हल्के। जिक्र इलाही से अल्लाह जल्ला शानहू जाकिर के लिए जन्नत में दरख्त लगा देते हैं। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेराज की रात इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मेरी मुलाकात हुई तो फरमाने लगे, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी तरफ से अपनी उम्मत को सलाम देना और कहना कि जन्नत की ज़मीन भी निहायत ही आला है और इसका पानी भी मीठा है और नमकीन है, मगर वो साफ मैदान है और इसके पौधे हैं सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर। जिक्र इलाही से जो इनामात हासिल होते हैं वो दीगर अमाल से नहीं होते। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स 100 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर पढ़े, उसे 10 गुलाम आज़ाद करने का सवाब मिलता है। 100 नेकियां उसके नामे अमाल में लिख दी जाती हैं और सुबह से शाम तक वो शैतान के शर से महफूज रहता है और उसके माल से बढ़कर किसी का अमल अफजल नहीं होता। और ये कि इससे बढ़कर कोई अमल करे, और जो शख्स दिन में 100 मरतबा सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही कहे, उसके तमाम गुनाह मुआफ़ हो जाते हैं, खा वो समंदर की झाग के बराबर हों। हज़रत अबू मूसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला का जिक्र करने वाले और ना करने वाले की मिसाल जिंदा और मुर्दा की मिसाल है।
عبداللہ بن بصر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ایک شخص نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم احکام کی مجھ پر کثرت ہو چکی ہے، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے کوئی آسان سی چیز بتا دیں جس پر میں عمل کرتا رہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تیری زبان ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تر رہنا چاہیے۔ یعنی حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا افضل ذکر لا الہ الا اللہ ہے اور افضل دعا الحمدللہ ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو قوم اللہ کا ذکر کرتی ہے تو فرشتے انہیں اپنے گھیرے میں لے لیتے ہیں اور رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے اور ان پر رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ بطور فخر ان کا تذکرہ اپنے فرشتوں سے کرتا ہے جو اس کے پاس ہوتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو لوگ اپنی مجلس میں اللہ کا ذکر نہیں کرتے تو ایسی مجلس باعث حسرت اور نقصان دہ ہوتی ہے۔ اللہ اگر چاہے تو انہیں عذاب دے اور اگر چاہے تو انہیں معاف کر دے۔ محترم ناظرین، کیا بغیر وضو کے تسبیح پڑھ سکتے ہیں یا تسبیح پڑھنے کے لیے وضو کرنا ضروری ہے؟ اسی طرح ایک اور سوال بھی کیا جاتا ہے کہ کیا بغیر وضو کے ہم تسبیح کو چھو سکتے ہیں، اسے اپنے ہاتھ میں پکڑ کر ذکر و اذکار کر سکتے ہیں، یا تسبیحات ہاتھ میں پکڑنے کے لیے چھونے کے لیے وضو کا ہونا ضروری ہے؟ جیسے بغیر وضو کے تسبیح پڑھنا، ذکر و اذکار کرنا جائز ہے یا نہیں؟ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، استغفر اللہ، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، اللہ کا ذکر کرنا، تسبیحات کرنا اور اسی طرح درود پاک پڑھنا اللہ رب العالمین کی ہمارے اوپر یہ خاص رحمت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنا ذکر کرنے کے لیے اور آپ علیہ السلام پر درود و سلام پڑھنے کے لیے وضو کا ہونا یہ شرط نہیں رکھی۔ اللہ کی یہ خاص رحمت ہے کہ ہم بغیر وضو کے اللہ تعالیٰ کا ذکر کر سکتے ہیں، تسبیحات پڑھ سکتے ہیں، حمد و ثنا کر سکتے ہیں اور درود و سلام پڑھ سکتے ہیں، یہ بالکل جائز ہے۔ اور اسی طرح تسبیح کو ہاتھ میں پکڑ کر ذکر و اذکار کرنا، تسبیحات پڑھنا، یہ بھی بالکل جائز ہے۔ تسبیحات بغیر وضو کے پڑھنا، اس کے لیے بھی وضو کا ہونا ضروری نہیں، البتہ ذکر و اذکار یا پھر اسی طرح درود و سلام یہ باوضو ہو کر پڑھنا افضل ہے، بہتر ہے، لیکن شرط نہیں ہے۔ بغیر وضو اللہ کا ذکر کرنا، حمد و ثنا کرنا، اسی طرح درود و سلام پڑھنا یہ شرعاً بالکل جائز ہے۔ بغیر وضو تسبیح پڑھ سکتے ہیں اور تسبیح ہاتھ میں لے کر بھی پڑھنا جائز ہے۔ ہاں، اگر کسی شخص پر غسل واجب ہو چکا ہو یا بے وضو ہو تو ایسی حالت میں بھی ذکر کیا جا سکتا ہے، اس میں شرعاً کوئی حرج نہیں، البتہ جنابت کی حالت میں قرآن پاک کی تلاوت نہیں کی جا سکتی، خواہ وہ زبانی ہی کیوں نہ ہو۔ ناظرین، اس کے ساتھ نماز کا اہتمام لازمی کریں کیونکہ نماز پڑھنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو 5 وقت کی نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کو سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنے بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین، والسلام۔